शमसा मेरी बहन है, वो सब मुझसे बिछड़ गए हैं। मेरी माँ, मेरे बाप, मेरे मामू सब मेरी नहूसत का शिकार हो गए। आपको बहन की शक्ल में देखा, कुछ नजरी धोखा हो गया था। आपके पीछे बहुत से अरमान लेकर आया। ये ख्याल था मेरा, अब माँ बाप भी नजर आ जाएंगे। मुझे अफसोस है कि मैं आपकी बहन ना निकली। बहन जैसी तो हो सकती हूँ। जहाँ तक आपके मनहूस होने का ताल्लुक है तो मेरा ईमान पुख्ता है। खुदा अपने बंदों को मनहूस नहीं बनाता, इसलिए आप हमारी फिक्र ना करें। आह, काश काश मैं ऐसा कर सकता। आपको इल्म है कि अब्बा मियाँ सारा दिन आपके पीछे फिरते रहे हैं। हाँ मसूद मियाँ, आज तो हम भी जासूस बन गए। तुम्हारा ताकुब करते रहे हैं, ये देखते रहे कि तुम कहाँ कहाँ जाते हो, और जब तुम थक गए तो तुम्हारे सामने पहुंचकर तुमसे यहाँ आने की दरख्वास्त कर दी है। जिसने भी मुझसे इतना प्यार बरता है वो मुश्किलात का शिकार हो गया। आप भी वही सब कुछ कर रहे हैं। खुदा आपको महफूज रखे। मियाँ, ये हमारा और हमारे खुदा का मामला है, इसे हमारे और उसके दरमियान रहने दो। तुम गुस्ल कर लो, जाओ भाई। हमने आज नाश्ता तक नहीं किया। सुबह को मेरी सूरत जो देख ली थी, मैं हंस पड़ा। मैंने कहा, मैंने भी देखी थी, मगर मैं नाश्ता भी कर चुकी हूँ और दोपहर का खाना भी खाया है मैंने। जाइए, वो गुसल खाना है, अजीज़ा ने कहा, और मैं झटक कर गर्दन को गुसल खाने की तरफ चल पड़ा। मेरी सिसकियों से मुतासिर हो गए हैं बेचारे, मगर मैं किसी भी कीमत पर इनके यहाँ पड़ाव नहीं डालूंगा। मैंने फैसला किया था। हमारे बारे में सुन लो। हमारा नाम नियाजुल्लाह वल ज़मीरुल्लाह है। सांसी में ही पैदा हुए और पले बढ़े। गो हमने आधा हिंदुस्तान देखा हुआ है, लेकिन कयाम यहीं रहा। हमारे वालिद ज़मीरुल्लाह साहब के पास कुछ ज़मीनें थीं जिनसे किफ़ालत हुआ करती थी। बाद में वो ज़मीनें हमें मुंतकिल हो गईं। हमने उनकी देखभाल की। फिर वालिद साहब और वालदा साहिबा का इंतकाल हुआ। हम उनके इकलौते थे, जिसकी वजह से तनहा रह गए। पर खुद ही कुछ बुजुर्गों की करम फरमाई से शादी वगैरह का सिलसिला हुआ। शादी हो गई, मगर अहलिया बहुत अरसे तक हमारा साथ ना दे सकी और अपनी एक निशानी छोड़कर इस दारे फानी से कूच कर गई। हमने अपनी तमाम तर मोहब्बतें अपनी बेटी अजीज़ा को सौंप दी और हम बाप बेटी ज़िंदगी गुजारने लगे। लेकिन बेटियों का साथ कच्चा होता है। अजीज़ा बेटी की शादी की हमने और बिल्कुल ही तन्हा रह गए। तकदीर ने अजीज़ा के शोहर को भी ज़िंदगी की मोहलत नहीं दी और वो भी अल्लाह को प्यारे हो गए। अजीज़ा सिर्फ 6 माह सुहागन रहकर बेवा हो गई। इसके बाद उन्होंने दूसरी शादी करने से इनकार कर दिया। हमने भी ढलती हुई उम्र के पेशे निगाह ज़मीनें फ़रोख्त कर दी, कुछ ऐसी जायदाद खरीद ली जिससे किराया वगैरह हासिल हो सके। सो अब यहाँ ये छोटा सा घर है, हम बाप बेटी हैं और अल्लाह की याद है, बस इसके अलावा ज़िंदगी का कोई और मुसरिफ नहीं है। इससे तुम्हें यह अंदाज़ा तो हो गया होगा कि हमारी ज़िंदगी क्या है। इसके बाद हम ये हक रखते हैं कि तुमसे तुम्हारे बारे में पूछें। ये बेबसी, ये यासियत तुम पर क्यों तारी है? देखो मियाँ, गुरेज ना करना। तुम्हें अंदाज़ा है कि इंसान ही इंसान का दोस्त भी होता है और दुश्मन भी, लेकिन हमें दोस्तों में तसव्वुर करो। बाकी रहा जहाँ तक तुम्हारे वहम का ताल्लुक, तो हो सकता है तुम्हारे तजुर्बात तुम्हें ये एहसास दिलाते हों। हमारा मसला ज़रा मुख्तलिफ है। हाँ, अलबत्ता तुम्हें एक आज़ादी ज़रूर दी जाती है। अगर कुछ बताने से खुद तुम्हें नुकसान पहुँचे तो फिर हम तुम्हें मजबूर नहीं करते और ना करेंगे, लेकिन ख्वाहिशमंद है इस बात के कि तुम हमें अपने बारे में बताओ कि चिराग से ही चिराग जलते हैं। हो सकता है कि तुम्हारी मुश्किल का कोई हल हमारे पास हो। इस बात से इनकार ना करना कि कुदरत परेशानियों को दूर करने के लिए रास्ते मुतय्यन करती है, और इन रास्तों से गुरेज का मतलब है कि परेशानियों को खुद पर नाजिल रखा जाए। मैं उस मुखलिस शख्स का चेहरा देखता रहा। अल्फाज तो समझ में आने वाले थे, लेकिन मेरे तजर्बात कुछ और ही कहते थे। देर तक खामोश रहा। अजीज़ा ने कहा, अब्बा मियाँ ये हमें इस काबिल ही नहीं समझते। आप इन्हें मजबूर ना करें। कितनी कोशिशें कर चुके हैं आप, इन्होंने हमें अपना समझ कर ना दिया। रहने दे अब्बा मियाँ, हमारा फ़र्ज़ है कि इनकी खिदमत करें और जब तक ये यहाँ रहना मुनासिब समझें इनकी खातिर मदारत करें। गैर वाकई अपने नहीं होते कभी भी। मैंने अजीज़ा की तरफ देखा और आहिस्ता से बोला, अजीज़ा बहन, आप बराहे करम ऐसी बातें ना करें। मैं तो मोहब्बतों को तरसा हुआ इंसान हूँ। मैं तो अपने भरे पूरे घर से महरूम हो चुका हूँ। मैं किसी से गुरेज क्या करूँगा। हाँ, ये मेरा तजर्बा है कि जिसने भी मुझसे मोहब्बत का इजहार किया मुसीबत का शिकार हुआ।
اگر آپ مصیبتیں خریدنا چاہتی ہیں تو مجھے اپنی زبان کھولنے پر اعتراض نہیں۔ ہاں میاں، ہم سے بات کرو، ہم مصیبتیں خریدنا چاہتے ہیں۔ نیاز اللہ بولے، تو پھر مختصراً میری کہانی یہ ہے کہ اچھے بھلے گھر کا فرد تھا، دماغ میں خود ناز پیدا ہوا، تن آسانیاں اپنا لی اور ہاتھ پاؤں ہلائے بغیر دولت کے حصول کا خواہاں تھا۔ اس سلسلے میں کچھ ایسے راستے اپنانا چاہے جو ناجائز تھے، ایسے لوگوں کی تلاش میں سرگرداں ہو گیا جو جنتر منتر سے دولت کے حصول کا ذریعہ پیدا کر دیتے ہیں، اور ایک ایسے شیطان کے جال میں پھنس گیا جس نے مجھے کچھ ایسے کاموں کے لیے مجبور کیا جو میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا تھا۔ اس کے عطاب کا شکار ہوا اور مصیبتوں میں گرفتار ہوتا چلا گیا۔ والدین چھن گئے، خود در بدر ہوا، سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا، اور اس کے بعد سے مارا مارا پھر رہا ہوں۔ اب نہ ماں باپ کا پتہ ہے، نہ بہن بھائیوں، اکیلا ہوں اور زندگی کی صعوبتوں میں گرفتار۔ نیاز اللہ صاحب نے میرے ان مختصر الفاظ پر غور کیا، مجھے دیکھتے رہے، پھر بولے، ذرا ہاتھ آگے بڑھاؤ۔ میں نے اپنا سیدھا ہاتھ آگے بڑھا دیا تو انہوں نے میرے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر میری ہتھیلیوں کو سونگھا اور دیر تک سونگھتے رہے، پھر ٹھنڈی سانس لے کر بولے، اندازہ ہوتا ہے کہ کچھ سفلی عمل کے زیر اثر ہو۔ میں نے انہیں جس قدر مختصر تفصیل بتائی تھی وہ ایک طرح سے میرے لیے یوں اطمینان بخش تھی کہ اس میں بھوریا چرن کا براہ راست تذکرہ اور اس کے عمل کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں تھی، اور میں نے یہ اس لیے کیا تھا کہ نیاز اللہ صاحب کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ لیکن نیاز اللہ صاحب نے صحیح تجزیہ کیا تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، ہو سکتا ہے۔ کالا جادو ناپاک چیز ہے اور اس کے کرنے والے کم وقت انوکھی قوتیں حاصل کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات اگر کوئی چھوٹا موٹا عامل اس کا توڑ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو خود بھی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ اس لیے عام قسم کے لوگ جو کاروباری طور پر یہ سب کچھ نہیں کرتے اس چکر میں نہیں پڑتے۔ البتہ تم نے یہ تو سنا ہوگا کہ زہر کا تریاق زہر ہی ہوتا ہے اور لوہے کو لوہا کاٹتا ہے۔ اس کے مصداق ایک بات فوری طور پر میرے ذہن میں آئی ہے۔ اب دیکھو نا، تم نے کم از کم کچھ حقیقتیں بنائی تو کچھ میرے ذہن میں بھی خیال آیا۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر تم چاہو تو میں تمہاری اس سلسلے میں مدد کر سکتا ہوں۔ کیا؟ میں نے سوالیہ نگاہوں سے نیاز اللہ کو دیکھا اور نیاز اللہ صاحب مسکرا دیے، پھر کہنے لگے، رامانندی میرا بچپن کا دوست ہے، دوسری کلاس سے ہائی اسکول تک ہم نے ساتھ تعلیم حاصل کی۔ اس کے بعد اس کے اور میرے راستے مختلف ہو گئے، نہ جانے کہاں کہاں مارا مارا پھرا، پورے 16 سال کے بعد واپس آیا تو پاؤں زمین پر ہی نہیں تھے، جوگی بنا ہوا تھا۔ گھر والے پہلے ہی اس سے مایوس تھے، جو باقی رشتہ دار تھے جب وہ اس سے ملے تو وہ ان کے کام کا نہیں رہا تھا، لیکن دوستی نہیں بھول سکا، مجھ سے ویسے ہی ملتا رہا۔ کم بخت نے نہ جانے کیا کیا جنتر منتر سیکھ لیے ہیں، بڑے چکر چلاتا رہتا ہے، مالی حیثیت انتہائی مستحکم ہے، لیکن ویرانوں میں بسیرا کر رکھا ہے اور وہیں مستقل رہائش کر لی ہے، بڑا گیانی بنتا ہے۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں اس سے ملواؤں، ہو سکتا ہے وہ تمہارے کام آ جائے۔ کیا وہ سفلی علوم کا توڑ جانتا ہے؟ بھائی نہ جانے کیا کیا توڑ پھوڑ کرتا رہتا ہے، وہ باقاعدہ طور پر سادھو بن گیا ہے، مگر لوگوں کا کہنا ہے کہ بلا وجہ لوٹتا نہیں، کچھ جانتا ہے، بلکہ یہ کہو کہ بہت کچھ جانتا ہے۔ ہم چونکہ ہم مذہب بھی نہیں ہیں اور پھر ظاہر ہے میرا کوئی راستہ ایسا بھی نہیں رہا، لیکن اس سے جب میری ملاقات ہوتی ہے بڑی محبت سے ملتا ہے۔ میرا خیال ہے صرف ایک میں ہی ہوں جسے وہ اپنا دوست، اپنا شناسا مانتا ہے۔ سینکڑوں بار پیشکش کر چکا ہے کہ اگر مجھے کوئی مشکل ہو تو اسے بتاؤں، مگر تم خود سمجھتے ہو کہ اس سے کسی مشکل کا حل مانگنا یوں سمجھ لو کہ بہت کچھ کھونے کے مترادف ہے۔ لیکن تمہارا مسئلہ بالکل مختلف ہے۔ مسعود میاں، میری بات مانو تو اس سے مل لو، ہم اس سے مشورہ کر لیتے ہیں، کم از کم تمہیں جو مشکل درپیش ہے اس کا کوئی حل تو دریافت ہو۔ میں سوچ میں ڈوب گیا۔ یہ بالکل ایک نئی سوچ تھی، ایک نیا انداز تھا۔ اب تک اس سلسلے میں جو تھوڑی بہت کارروائی ہوئی تھی وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہوئی تھی جو میرے ہم مذہب تھے، لیکن نیاز اللہ صاحب نے ایک نیا راستہ دکھایا تھا، یعنی زہر کا توڑ زہر ہی سے ہو سکتا ہے۔ وہ شخص جس کا نام رامانندی ہے، بقول نیاز اللہ کے، ان کی دوستی کے ناطے کوئی ایسا طریقہ کار بتا دے گا جس سے میں بھوریا چرن سے محفوظ ہو جاؤں گا، لیکن اس شخص کے سامنے مجھے زبان کھولنا ہوگی۔ بہرحال یہ بھی کر کے دیکھ لیا جائے، میں نے سوچا اور نیاز اللہ صاحب سے رضامندی کا اظہار کر دیا۔ اس رات میرے دل میں کوئی خوف کا احساس نہیں تھا،
دل میں سوچا ضرور تھا کہ عموماً ایک ہی بات ہوتی ہے، اگر میری بہتری کی کوئی راہ نکلنے لگتی ہے تو بھوریا چرن اپنا عمل شروع کر دیتا ہے اور میرے راستے روک دیتا ہے۔ اس کی بے شمار مثالیں تھیں۔ ممکن ہے اس بار بھی ایسا ہی ہوتا ہے تو ہو جائے۔ میں نے نیاز اللہ سے منع کیا تھا، آخر کیا کروں، دنیا سے کنارہ کشی بھی تو نہیں ہو پاتی، حالات کچھ بھی ہوں، وقت تو کسی طرح گزارنا ہی ہے۔ میں تو یہاں نہیں رکنا چاہتا تھا، مگر یہ لوگ ہی جذباتی ہو گئے۔ رات کو کئی بار آنکھ کھلی، چاروں طرف نگاہیں دوڑائیں، چھت پر مکڑیاں تلاش کی، مگر کچھ نہیں ملا۔ صبح کو نیاز اللہ صاحب نے جگایا تھا، اٹھو میاں مسعود، 11:15 بج گئے ہیں۔ 11:15؟ میں اچھل پڑا۔ معافی چاہتا ہوں، میں بخلایا ہوا سا اٹھ گیا۔ کسی کے گھر میں اتنی دیر تک سونا غیر مناسب بات تھی۔ جلدی جلدی منہ ہاتھ دھویا۔ عزیزہ نے ناشتہ لگاتے ہوئے کہا، اب یہ بتا دیجئے کہ دوپہر کا کھانا کس وقت پیش کیا جائے۔ میں شرمندہ ہوں، واقعی بہت دیر سویا رہا۔ شرمندہ ہونے کے سلسلے میں آپ بے حد فراخ دل واقع ہوئے ہیں، مگر میرا یہ سوال آپ کو شرمندہ کرنے کے لیے نہیں تھا۔ دوسری بات یہ کہ آپ کیا کھانا پسند کریں گے، جو بھی ممکن ہو، آپ کی اپنی کوئی پسند؟ میں نے جواب دیا اور عزیزہ نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا کر مجھے گھورنے لگی۔ ٹھیک ہے، اس بارے میں بھی آپ سے بات کرنی ہوگی۔ 12:30 بجے نیاز اللہ صاحب میرے پاس آ گئے۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا میں چلنے کے لیے تیار ہوں۔ جی، میں نے مختصراً جواب دیا۔ نیاز اللہ میرے ساتھ باہر نکل آئے۔ انہوں نے ایک تانگے والے کو روک کر پوچھا، کہو میاں، داتا رام سوامی مٹھ چلو گے؟ منع کریں گے میاں جی سے؟ بھلی کہی، تانگے والے نے پر اخلاق لہجے میں کہا، اور ہم دونوں تانگے میں بیٹھ گئے۔ شہر سے باہر کا علاقہ ہے، صرف وہی لوگ جاتے ہیں جنہیں رامانندی کے پاس جانا ہو۔ اس کا استھان سوامی مٹھ کہلاتا ہے۔ زیادہ تر لوگ تو اس سے نفرت کرتے ہیں، خاص طور پر پڑھے لکھے لوگ، جن میں بے شمار ہندو بھی شامل ہیں۔ مسلمان تو خیر اس کا نام تک سننا پسند نہیں کرتے، کیونکہ وہ گندے علوم کرتا ہے۔ ویسے لوگ اس سے ڈرتے بھی ہیں۔ مجھ پر نکتہ چینی ہوتی رہتی ہے، کیونکہ بہت سو کو علم ہے کہ میں اب بھی کبھی نہ کبھی اس سے ملتا رہتا ہوں، مگر کیا کروں، بچپن کا دوست ہے، بچپن کی معصوم یادوں کا ساتھی، مجھ سے بہت مخلص ہے، اور کبھی اس نے میرے دینی معاملات میں مداخلت نہیں کی، بلکہ… نیاز اللہ صاحب اچانک خاموش ہو گئے تو میں سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھنے لگا۔ وہ گردن ہلا کر بولے، ایک واقعہ یاد آ گیا تھا۔ کیا؟ میں نے پوچھا۔ زمین کے ایک حصے پر مقدمہ دائر کیا اور اپنا حق جتایا۔ ہم ایسی باتوں کے قائل نہیں تھے۔ اس سے ملے، اسے سمجھایا کہ بددیانتی نہ کرے، احمق شخص نہ مانا۔ خاصی رقمیں کھلا کر اس نے کچھ سرکاری اہلکاروں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ اس نے دعویٰ کیا کہ ہمیں کوڑی کوڑی کو محتاج کر دے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے حق میں گواہی دینے والوں کے ساتھ غنڈہ گردی بھی کی۔ ہم تو بخدا خاموش ہو گئے تھے، مگر کسی نے رامانندی کو پوری زمین کے ایک حصے پر پوری کہانی سنا دی۔ اس نے بھی سنا ہے کہ پہلے تو مدن کشوری کو سمجھایا، مگر وہ نہ مانا تو میں نے دلچسپی سے پوچھا۔ برا کیا رامانندی نے، دیوالی کی رات کو ہانڈی اڑائی اور مدن کشوری مر گیا۔ آہستہ آہستہ اس کا سارا گھر تباہ ہو گیا۔ خدا گواہ ہے کہ ہمارے فرشتوں کو بھی اس کارروائی کا علم نہیں تھا، ورنہ ہم اس کو روکتے۔ پھر بھی ہم نے اس زمین کو اپنے تصرف میں نہ لیا، بلکہ اسے ایک خیراتی ادارے کے حوالے کر کے اس سے دستکش ہو گئے۔ یہ ہانڈی اڑانا کیا ہوتا ہے؟ میں نے دلچسپی سے پوچھا۔ گندے علم کا ہی ایک حصہ ہے۔ سفلی علم کے ماہر جادو کرتے ہیں اور کوری ہانڈیوں میں نہ جانے کیا علم غلم بھر کر اپنے دشمن کے گھر کی طرف روانہ کرتے ہیں۔ ہانڈی دشمن کے گھر جا گرتی ہے اور وہ جادو کے زیر اثر آ کر مر جاتا ہے، گویا یہ جادو کے میزائل ہوتے ہیں۔ واللہ علم بالصواب۔ نیاز اللہ نے بتایا۔ تانگا درختوں کے درمیان سے ایک کچی سڑک پر ہچکولے کھاتا آگے بڑھ رہا تھا۔ درختوں کے بعد کھیتوں کا سلسلہ تا حد نگاہ چلا گیا تھا۔ محنت کش کسان زمین سے سودا کر رہے تھے، زندگی رواں دواں تھی، اور میں اس نئے مسئلے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ فاصلہ کافی تھا، بالآخر طے ہو ہی گیا۔ سامنے لکھوری اینٹوں سے بنی عمارتوں کے کچھ کھنڈرات نظر آ رہے تھے۔ دور سے وہ بہت ہی ہیبت ناک نظر آتے تھے۔ ایک عجیب سی ویرانی برس رہی تھی۔ وہاں کچھ لوگ بھی نظر آ رہے تھے۔ گھوڑا اچانک رک گیا اور داتا رام نے کہا، یہیں اترنا پڑے گا۔ میاں، آگے نہیں لے جاؤ گے داتا رام؟ نیاز اللہ صاحب نے پوچھا۔ یہ سسرا جناور آگے نہ جائے ہے، ڈرے ہے۔ جناور کی آنکھ ہم سے آگے دیکھ لے وے میاں جی، کھال اتار دو اس کی، آگے نہ جائے گا۔
चलो कोई बात नहीं है, लो ये पैसे रख लो। रुकोगे? हमें वापस भी जाना है। जैसी मियाँ जी की मर्जी, पैसों की क्या ज़रूरत है, बाद में दे दें। नहीं, रख लो। इंतज़ार करना, चाहे कितनी ही देर हो जाए, जितने पैसे मांगोगे दूंगा। मियाँ जी बातें जब भी कहीं गैरों जैसी कहीं। हम रुके हैं मियाँ जी, तुम जाओ, तांगे वाले ने कहा, और हम दोनों आगे बढ़ गए। नियाजुल्लाह साहब बोले, सांसी में ज़्यादा तादाद अच्छे लोगों की है, बुरे बस नमक के बराबर हैं। आओ ज़रा संभल कर चलना, यहाँ सांप होते हैं, ख्याल रखना। मुझे झुरझुरी सी आ गई। सांपों से बचपन से ही डरता था, मगर अब तो तजर्बा ही मुख्तलिफ था। एक अजदहा न जाने कब से मुझसे लिपटा हुआ था और उसने मेरे सारे वजूद को रेजा रेजा कर दिया था। हम वीरान रास्ते अबूर करते हुए खंडरात के पास पहुंच गए। कुछ फासले पर एक जोहड़ नजर आ रहा था, जिसके किनारे कुछ लोग आसन मारे बैठे हुए थे। ये लोग जाप कर रहे हैं, कुछ उनके चेले होंगे, कुछ ज़रूरतमंद। ऐसे लोग अमूमन यहाँ रहते हैं। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। हम आगे बढ़कर खंडरात में दाखिल हो गए। जगह जगह टूटी दीवारें, ईंटों के ढेर, कहीं कहीं जली हुई राख के अंबार। ये एक अजीब माहौल था। वीरानी थी कि मुंह से बोल रही थी। खुदरो दरख्त ईंटों के ढेर से ही निकल पड़े थे, लेकिन उनकी शाखों पर खामोशी थी। एक गोल दरवाजे से गुजरकर हम एक राहदारी में आ गए। यहाँ एक दुबले पतले नंग धड़ंग आदमी को नियाजुल्लाह साहब ने आवाज़ देकर रोका। वो करीब आ गया था। क्या बात है, रामानंदी कहाँ हैं? अंदर हैं, ज़रा उन्हें बताओ नियाजुल्लाह आया है, हम यहाँ इंतज़ार कर रहे हैं। वो शख्स खामोशी से राहदारी में सीधा चला गया। नियाजुल्लाह साहब वहीं रुक गए थे। ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि एक मजबूत बदन, लंबा तगड़ा आदमी, जिसका सिर्फ ज़ेरी बदन ढका हुआ था, गले में रीठों की माला पड़ी हुई, कसरती बाजुओं पर कोड़ियों के हल्के बंधे हुए, सर और दाढ़ी के बाल बढ़े हुए और निहायत गलीज नजर आ रहे थे, तेजी से आता हुआ नजर आया। उसके पीछे वही सूखा आदमी दौड़ रहा था। करीब आकर उस शख्स ने सर्द लहजे में कहा, आओ नियाजुल्लाह आओ। वो वापस मुड़ा। अजीब सा अंदाज था। नियाजुल्लाह साहब मुझे साथ चलने का इशारा करके चल पड़े। कोई 10 कदम आगे बढ़कर अचानक वो शख्स ठिठक गया। उसने मुड़कर मुझे देखा। उसकी काली और बड़ी आंखों में बेपनाह चमक थी, तीखापन था। लम्हे भर को वो मुझे देखता रहा, फिर आगे बढ़ गया। मेरी समझ में इसके सिवा कुछ नहीं आया कि वो एक पुरअसरार और ख़तरनाक आदमी है। जिस जगह से हम अंदर दाखिल हुए थे वहाँ कोई और दरवाज़ा नहीं था, बल्कि दीवार में एक सुराख करके अंदर जाने का रास्ता बनाया गया था। नाहमवार ईंटों के दरमियान से संभल कर निकलना पड़ा था, और जिस जगह हम पहुँचे थे वो उस पूरे खंडर से ज़्यादा अजीब थी। बहुत बड़ा हाल नुमा कमरा, जिसकी छत बेहद ऊंची थी। उसमें दरमियान में एक टूटा फूटा फानूस लटक रहा था, जिसमें चंद शमें रोशन थी, मगर उनकी रोशनी नाकाफ़ी थी और हाल के बेशतर हिस्से तारीक थे, जहाँ जगह जगह मर्गछाने बिछे हुए थे। एक जगह बहुत सी ईंटें चबूतरे की शक्ल में चुनी गई थी और उन पर एक मर्गछाना बिछा हुआ था। पास ही एक कमंडल रखा था। कभी ही कल शख्स ने एक दरी निकाली और उसे ज़मीन पर लाकर बिछा दिया हमारे लिए, और कहा कि यहाँ बैठो नियाजुल्लाह, ये पाक साफ है और ज़मीन तो होती ही पाक है। वो बोला और हंस दिया। मेरे सामने होश कायम रखा करो रामानंदी। नियाजुल्लाह गुस्सीले लहजे में बोले, अच्छा भाई गोश्तखोर, बिगड़ता क्यों है, बैठ जाओ। ये बच्चा कौन है? मेरा भतीजा समझ लो, नियाजुल्लाह ने कहा, और मुझे दरी पर बैठने का इशारा कर दिया, और मुझे दरी पर बैठने का इशारा करके खुद भी बैठ गई। रामानंदी ने एक मर्गछाना हमारे सामने घसीट लिया और खुद उस पर बैठ गया। नियाजुल्लाह हंस पड़े और मेरी तरफ रुख करके बोले, वो चबूतरा देख रहे हो मसूद मियाँ? महाराज अधिराज का स्थान है। राजे महाराजे आ जाएं, नीचे बैठेंगे और महाराज इस स्थान पर। मेरे सामने एक बार ऊपर बैठ गए थे। मैंने दाढ़ी से पकड़कर घसीट कर नीचे कर लिया। बस उस दिन से महाराज होश में आ गए हैं। क्या करता मसूद मियाँ, ये गोश्तखोर उस दिन मेरी दाढ़ी के बहुत से बाल उखाड़ कर अपने साथ ले गया था। बस उस दिन से मैं इसके बस में हूँ। उसी दिन से नियाजुल्लाह ने तंजिया कहा। ना भाई ना, उससे पहले से। अरे क्या करते, भैंस की पीठ पर बैठकर पोखर में नंगे नहाए थे, मगर ये मूसला बहुत चालाक है। हम बीमार हुए तो हमें धोखे से बकरी की यखनी पिला दी, धर्म फशट कर दिया, और खुद हमारे मंगवाए हुए फल भी नहीं खाता। चलो भतीजे छोड़ो, तुम किस लंबे फेर में पड़े हुए हो। इसी के लिए तुम्हारे पास आया हूँ नंदू, तुमसे तवील मशवरा करना है। नियाजुल्लाह बोले, हाँ हाँ ज़रूर। रामानंदी ने कहा, तुमने
कौन से फेर का जिक्र किया है? वो हमारी बात है, इसे जाने दो। मसूद मियाँ, तुम सुनाओ क्या किस्सा है? हमें मालूम है कि नियाजुल्लाह को कोई भाई बहन नहीं था, मगर फिर भी इतना काफ़ी है कि इसने तुम्हें अपना भतीजा कहा, इसलिए तुम हमारे भी भतीजे हुए। जो कुछ तुम नियाजुल्लाह को बता सकते हो वो हमें भी। रामानंदी ने जुमला अधूरा छोड़ दिया। हाल नुमा कमरे के एक तारीक गोशे में कुछ खड़खड़ाहट हुई थी। 4 मध्यम मध्यम रोशनियां मुतहर्रिक थीं और आगे बढ़ती आ रही थी। ज़रा सी देर में वो आयां हो गईं, लेकिन उन्हें देखकर मैं सहम गया। वो इंसानी खोपड़ियाँ थीं, जिनकी वीरान आंखें रोशन थीं और वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही थी। बड़ा पुरअसरार और हैबतनाक मंजर था। दोनों खोपड़ियाँ आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती हुई हमारे सामने आ गईं। नियाजुल्लाह भी मुंह खोले उन्हें देख रहे थे। रामानंदी ने भयानक आवाज में कहा, सत भदविया मातरन था, ना वजियो महोतरा। दोनों खोपड़ियां रुक गईं, सामने की सिम से बुलंद हुई और फिर सीधी होकर मुतहर्रिक हो गईं। रामानंदी कहका मारकर हंस पड़ा था। वो फिर बोला, ससुरो चाचा को भी ना पहचाने हो? अबे ये तुम्हारे फेर में ना आएगा। नियाजुल्लाह ने ताज्जुब से रामानंदी को देखा तो वो और जोर से हंसा। फिर बोला, माफ़ करना नियाजुल्लाह, ये ससुरे ड्यूटी पर हैं, इनका यही काम है। मैं खुद भी शुशदर था। रामानंदी के अल्फाज और उसकी हंसी मेरी समझ में नहीं आई थी। रामानंदी ने हाथ आगे बढ़ाकर एक खोपड़ी उठा ली। खोपड़ी के नीचे काले रंग का एक स्याह मोटा सा चूहा मौजूद था, जो खोपड़ी के ऊपर से हटते ही उछलकर दौड़ पड़ा था। दूसरी खोपड़ी उसी मखसूस अंदाज में आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती हुई हाल नुमा कमरे के दूसरे तारीक हिस्से की जानिब जा रही थी। रामानंदी ने फिर एक कहका लगाया और बोला, अरे भाई, अपना सामान तो लेता जा। गालबन ये अल्फाज चूहे से ही कहे गए थे, मगर चूहा वापस नहीं आया। रामानंदी ने गर्दन झटक कर खोपड़ी एक तरफ रख दी। नियाजुल्लाह ताज्जुब से बोले, ये क्या है रामानंदी? संसार बासियों पर रोब डालने के लिए 2 सर्वेंट? मतलब? नियाजुल्लाह ने बदस्तूर ताज्जुब से पूछा। अरे यार नियाजुल्लाह, यहाँ बड़े बड़े गधे आते हैं। बात बाद में बताएंगे, पहले जायज़ा लेंगे कि रामानंदी जी कितने पानी में हैं, और ये खोपड़ियाँ उन्हें पानी का चढ़ाव बता देती हैं। इन्हें देखते ही यकीन हो जाता है उन्हें कि रामानंदी जी काम के आदमी हैं। मगर तुम्हें इस शोभदागरी की क्या ज़रूरत है? तुम तो वैसे ही बहुत कुछ सीख चुके हो। रामानंदी फिर मुस्कुरा दिया। लंबी कहानी है, जो कुछ करना होता है बाद में करना होता है। पहले आदमी पर रोब डालना पड़ता है, और उसके लिए मैंने ऐसे बहुत से मुलाजिम रख छोड़े हैं जो अपनी ड्यूटियाँ करते रहते हैं। बात मेरी भी समझ में आ गई थी। 2 मोटे ताज़े चूहों को इंसानी खोपड़ियाँ पहना दी गई थी, और उन खोपड़ियों की आंखों में शायद फास्फोरस कोटेड कोई चीज़ लगा दी गई थी, जो अंधेरे में एक मखसूस अंदाज में चमकती थी। मेरे होंठों पर भी मुस्कुराहट आ गई। रामानंदी बोला, इन बेवकूफ़ नौकरों ने बात बीच से काट दी। चलो नियाजुल्लाह, अपने भतीजे से कहो कि अब अलिफ से शुरू करे और ये तक हमें बता दे। नियाजुल्लाह ने कहा, मसूद मियाँ, ये आदमी काम का है, मगर इसके मसाइल भी बहरहाल मसाइल हैं। तुम इसकी शोभदागरी पर तवज्जो मत देना। मैं इन तमाम बातों से खूब महजूज हुआ था, मगर फिर संजीदा होकर मैंने कहा, रामानंदी जी, मैं नहायत संजीदगी से आपसे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कोई कहानी सुनाते हुए मैं एक खौफ का शिकार हूँ। मैंने मुख्तसरन चचा नियाजुल्लाह साहब को अपनी दास्तान सुना दी है, लेकिन उसका बहुत सा हिस्सा मैंने इन्हें नहीं बताया, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि रोज़े अव्वल ही से मैं जिसे भी अपने बारे में सब कुछ बताता हूँ, वो यकीनी तौर पर मौत का शिकार हो गया। मैं अपने कई प्यारों को खो चुका हूँ, और अब इस कदर दहशत ज़दा हूँ कि किसी के सामने ये कहानी बयान नहीं कर सकता। मुझे नियाजुल्लाह साहब की ज़िंदगी का ख़तरा है, आपकी ज़िंदगी का ख़तरा है। मुझ पर तो जो बीत रही है सो बीत ही रही है। रामानंदी चंद लम्हात सोचता रहा, फिर उसने कहा, भतीजे, जिस जगह तुम बैठे हो वहाँ हमारा राजपाट है। कोई आवाज़ यहाँ से बाहर नहीं जा सकती, और कोई महागुरु यहाँ अंदर नहीं आ सकता। कितना ही बड़ा ज्ञानी क्यों ना हो, अपनी अपनी हद होती है। यहाँ जो कुछ तुम कहोगे महफूज रहेगा, और किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। हमारा वादा है तुमसे।